बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे नए व्लॉग में आप सबको वेलकम, खुश आमदीद। आज है जी 9 मुहर्रम उल हराम, बरोज़ जुम्मतुल मुबारक का दिन है आज, ठीक है। लेकिन आपको तो ये व्लॉग देखने को मिल रहा है 10 मुहर्रम उल हराम, वो भी शाम के बाद। तो अभी से हमने भाई शूटिंग शुरू की है। चलें भाई, 2 दिन का टाइम होता है, तो क्या कि आज की रूटीन भी शेयर हो जाएगी, कल 10 मुहर्रम की रूटीन भी शेयर हो जाएगी। अभी मेरी जो छोटी छोटी वाली गुड़िया है, ये पता है क्या जिद कर रही है, ये बोल रही है अब्बू आज जुम्मत मुबारक का दिन है, छुट्टी है, हमें नानी के घर पे छोड़ के आए, शाम को लेके आना। चलोगी नानी के घर? अभी चलना है? फादला को टीका फादला को टीका? क्यों टीका? टीका नहीं लगवाना, नहीं लगवाना टीका। दवाई टीका नहीं लगवाना बेटा। चल नानी के घर चलते हैं, छोड़ के आता हूँ आपको। तैयार की है? तू भी तैयार हो जा। बिस्मिल्लाह, माशाल्लाह, तैयार हो जा। क्या हो गया है? पंचर हो गया है। पंचर लगवा लेना। और वो भी टूट गया, साथ वाला फ्रेम भी, वो स्टैंड भी टूट गया। स्टैंड टूट गया। यहाँ पे देखें जितने भी मुर्गे हैं ना, सामने काफ़ी तादाद में मुर्गे और इधर उधर जो है ना परिंदे चहक रहे थे। तो मैंने देखा कि क्या है, तो गोह जानते हैं, गोह, ये देखें गोह पे। तो गोह की वजह से जो है ना परिंदे परेशान हो रहे थे। ये देखें इतनी मुझे देख के गुस्सा कर रही है यार। तो परिंदे इसी की वजह से परेशान थे। कासिम भाई के कबूतर चेक करें, ठीक है। जिस तरह कासिम को शौक है ना कबूतरों के, ये दूर से मंगवाए हैं, ठीक है। इसी तरह उसकी भांजी जो है फिल्जा फारूक को भी बहुत ज़्यादा शौक है। काफ़ी दिनों से कह रही है अबू कबूतर लेके आए, उसके लिए कबूतर लेने। माशाल्लाह खूबसूरत कबूतर मंगवाए हैं कासिम ने। अभी टाइम हो रहा है 11:30 का, थोड़ा लेट हो गए हैं। तो फुल देसी तरीके से हमें खाना मिला है जी। खाना चेक करें, अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे रोटी आई हुई है और हमें छुरी नहीं मिल रही थी, घर वाले घर पे है नहीं, ठीक है। तो इस तरह जो है ना उस्ताद मोहतरम प्याज को छील रहे हैं और साथ ये सालन मिला है, बिल्कुल देसी तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह। खुशबूदार सालन है। पहले खाते हैं रोटी, बहुत ज़्यादा भूख लगती है। अल्हम्दुलिल्लाह तैयारी मुकम्मल हो गई है जी। और 10 मुहर्रम उल हराम की आज सुबह का आगाज़ हो चुका है। अभी हैं हमारे 2 प्रोग्राम, ठीक है। एक ज़ोर की नमाज़ के बाद है और एक इशा की नमाज़ के बाद है। तो रात को काफ़ी लेट वापस आना है। तो अभी फौरी तौर पे सफ़र शुरू करते हैं, क्योंकि बखर शहर में जाना है, पहले जाना है। उनकी बार बार जो है ना कॉल्स आ रही हैं कि टाइम से आ जाना। अल्हम्दुलिल्लाह जी, खैरियत से चिश्ती चौक पहुंच गया हूं। तो मौलाना अब्दुल वदूद आसिफ बखरवी साहब हमारे प्यारे दोस्त हैं, वो भी पहुंचने वाले हैं। तो इकट्ठे फिर चलेंगे जामिया फ़ारूकिया। चिश्ती चौक पे ना ये एक बहुत ही बेहतरीन सीनरी बना के नस्ब की गई है। सूरतुल बकरा की एक आयत का तर्जमा लिखा हुआ है, बहुत ही बेहतरीन अंदाज में और इंतहाई खूबसूरत बनाया गया है। ये देखें, ये शायद पहले मैं किसी भी व्लॉग में नहीं जो है ना दिखा सका। फाइनली जी अल्हम्दुलिल्लाह बिरादर मुकर्रम अब्दुल वदूद आसिफ साहब पहुंच गए हैं। चलते हैं मदरसे। अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे पहुंचे, बयान शुरू है जी। तो काफ़ी तादाद में साथी, दोस्त, मुखलिस, चाहने वाले आए हुए हैं। तो सबसे पहले दावत दी गई कि पहले तो खाना खाए ना, वो पाद ना पेट ना पैया रोटियाँ तो सब गला खोटियाँ। चलो पहले तो खाते हैं खाना, बाद में देखते हैं क्या तरतीब होती है। यहाँ पे पहले ही मौजूद हैं जी बुज़ुर्ग आलिम दीन मौलाना अब्दुल हमीद साहब और उनके साथी रफ़का हज़रात। तो यहाँ पे खाना नोश फरमा रहे हैं पहले, और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी साथी पहुँचे हुए हैं। पहले खाते हैं खाना यहाँ पे। अल्हम्दुलिल्लाह जी खाना खा लिया है। तो काफ़ी दोस्त पहुंच गए हैं, अभी कुछ दोस्त पहुंचने भी हैं। तो इंशाल्लाह प्रोग्राम वाली जगह भी मैं आपको दिखाता हूं। मस्जिद के अंदर काफ़ी लोग जमा हैं और काफ़ी दोस्त अभी आ रहे हैं। तो
دیکھتے ہیں پروگرام کی بہت ہی بہترین سیٹنگ کی گئی ہے. حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ دی عظمت شان مقام انہاں دے ہر ایک پہلو تے ہر ایک انگ دے وچوں نظر آندی پئی ہے کہ حضرت اسامہ پروگرام ختم ہو گیا، شہر میں بالکل سناٹا تھا، خاموشی تھی. تو میں فوری طور پہ گھر پہنچنے کی تیاری میں دایا مراد پہنچا تو میری بائک جو ہے نا پنچر ہو گئی اچانک سے. لیکن یہ ہے کہ بائک پنچر جو ہے نا دکان کے بالکل جو ہے نا قریب ہی ہوئی ہے یہ الحمدللہ. تو پچھلے والا ویل جو ہے نا پچھلے والا ٹائر وہ پنچر ہوا ہے. پہلے پنچر لگواتے ہیں، پھر عبدالغنی بھائی کی بھی کالیں آ رہی ہیں، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں میں. عبدالغنی بھائی کی جو ہے نا اس کام کے لیے کالیں آ رہی تھی. ٹھیک ہے، گوشت ضرور. تو ابھی گوشت بنواتے ہیں بھائی صابر صاحب سے. تو پھر میں تھک بھی بہت گیا ہوں، صبح کا نکلا تھا، ابھی گھر چلتے ہیں. پہنچا؟ ہاں پہنچ آیا ہوں، اور تیرے لیے گوشت بھی لے کے آیا ہوں. یار وہ بالکل نا شہر میں خاموشی تھی، بالکل سناٹ، اور سروس بھی بند تھی. 10 محرم الحرام تھی نا؟ ہاں سٹی میں بالکل سروس بند تھی. 36 کھوکھا سے آگے آیا ہوں نا، اچھا پھر سروس آئی ہے. نیٹ کی بھی کال کی، ادھر بالکل بھی سروس نہیں تھی. انہوں نے سروس بند کر رکھی ہے. کدھر جا رہا ہے؟ میں گھاس چل گھاس لینے جا رہے ہو؟ گھاس. چلو ٹھیک ہے، گھاس اٹھاؤ. اور یہ ہے کہ فلزا فاروق اور فاضلہ فاروق نظر نہیں آ رہے. وہ دادے کے پاس تھے، اچھا دادے اسلم کے پاس. اچھا. اوہ ملک سویا ہوا ہے یہاں پہ. آج نہیں آیا وکاس؟ کیوں؟ منہ پہ مکھیاں ہیں دیکھ. اس کو یہ بھی نہیں پتا کہ میرے منہ پہ مکھیاں. اور فلزا اور فاضلہ کدھر کھیل رہی ہیں جی. او ماشاء اللہ، او ماشاء اللہ. ہاں جی والا کہتی ہے واپس آ گئے. بسم اللہ بسم اللہ. یہاں پہ یہ مزے کر رہی ہیں جی. وہ دیکھیں فاضلہ سامنے کھیل رہی ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. میری گلو آ گئی ہے جی، میری گلو آ گئی ہے. ماشاء اللہ دیکھے دیکھے مسلح پہ چڑھ گئی ہو. میں نماز پڑھا ہوں یار، نظر نہیں آیا. یہ گڑی اٹھائی ہوئی ہے. ماشاء اللہ پہنچ آئی ہو. ابو کو دیکھا تھا. پروگرام نا بہت اچھا گزرا ہے. یہ روٹین تھی آج کی جو آپ کے ساتھ شیئر کی. 10 محرم الحرام سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ تعالیٰ کی شہادت کا دن ہے، اور شان سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ پہ بیانات ہوئے تقریباً 3 خطیبوں کے. ٹھیک ہے، جو باہر سے خطیب آئے ہوئے تھے وہ سید شکیل الرحمن شاہ سے بخاری سیالکوٹ سے آئے ہوئے تھے. ٹھیک ہے، تو بہت ہی زبردست بیان ہوا ہے الحمدللہ. ایمان تازہ ہوا ہے، مزہ آیا ہے. جس طرح میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا، شہر بالکل خاموش تھا، سٹی میں سروس بالکل بھی نہیں تھی. یہاں آ کے سروس بھی آئی ہے. میں تو پریشان تھا کہ آج ولاگ اپلوڈ نہیں ہوگا، لیکن یہاں آ کے پتہ چلا کہ یہاں آج سروس ہے اور سٹی میں نہیں ہے. پہلے اس طرح ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں سروس کم اور سٹی میں زبردست سروس ہوتا. دریا خان سٹی، بکھر سٹی، جہاں بھی جائیں سروس زبردست ہوتی ہے. لیکن آج کچھ اس طرح ہوا کہ وہاں نہیں تھا. کیا بتا رہی ہو؟ منہ تو سیدھا کرو، منہ سیدھا کرو، سیدھا کرو. یہ کیا ہے؟ سیدھا کرو. ماشاء اللہ. تو میری رانی مجھ سے پیار کر رہی ہے، اس کا بہت دل کر رہا تھا میرے لیے. آئی ہوپ کہ ولاگ پسند آیا ہوگا. لائک اینڈ سبسکرائب کر کے جانا ہے. بائے بائے، بائے بائے، اللہ حافظ. اللہ حافظ.